اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان या रहमान राहिमीन। अल्लाह के नाम सुनते हुए अपने दिल को पूरी तरह झंझोड़ दें कि वाकई अल्लाह की यही सिफतें, और अल्लाह से मनवा के आज अपने आप को माफ़ी दिलवा के हमने उठना है इंशाअल्लाह। अर्रहमानु या अल्लाह, अर्रहीमु या अल्लाह, अल-मलिकु या अल्लाह, अल-कुद्दूसु या अल्लाह, अस्सलामु या अल्लाह, अल-मुअमिनु या अल्लाह, अल-मुहैमिनु या अल्लाह, अल-जब्बारु या अल्लाह, अल-अज़ीज़ु या अल्लाह, अल-मुतकब्बिरु या अल्लाह, अल-खालिकु या अल्लाह, अल-बारिउ या अल्लाह, अल-मुस्सव्विरु या अल्लाह, अल-गफ्फारु या अल्लाह, अल-क़हारु या अल्लाह, अल-वहाबु या अल्लाह, अर-रज़्ज़ाक़ु या अल्लाह, अल-फ़त्ताहु या अल्लाह, अल-अलीमु या अल्लाह, अल-क़ाबिज़ु या अल्लाह, अल-बासितु या अल्लाह, अल-ख़ाफ़िज़ु या अल्लाह, अर-राफ़िउ या अल्लाह, अल-मुइज़्ज़ु या अल्लाह, अल-मुज़िल्लु या अल्लाह, अस-समीउ या अल्लाह, अल-बसीरु या अल्लाह, अल-हकमु या अल्लाह, अल-अदलु या अल्लाह, अल-लतीफ़ु या अल्लाह, अल-ख़बीरु या अल्लाह, अल-हलीमु या अल्लाह, अल-अज़ीमु या अल्लाह, अल-गफ़ूरु या अल्लाह, अश-शकूरु या अल्लाह, अल-अलिय्यु या अल्लाह, अल-कबीरु या अल्लाह, अल-हफ़ीज़ु या अल्लाह, अल-मुक़ीतु या अल्लाह, अल-हसीबु या अल्लाह, अल-जलीलु या अल्लाह, अल-करीमु या अल्लाह, अर-रक़ीबु या अल्लाह, अल-मुजीबु या अल्लाह, अल-वासिउ या अल्लाह, अल-हकीमु या अल्लाह, अल-वदूदु या अल्लाह, अल-मजीदु या अल्लाह, अल-बाइसु या अल्लाह, अश-शहीदु या अल्लाह, अल-हक़्क़ु या अल्लाह, अल-वकीलु या अल्लाह, अल-कविय्यु या अल्लाह, अल-मतीनु या अल्लाह, अल-वलिय्यु या अल्लाह, अल-हमीदु या अल्लाह, अल-मुहसी या अल्लाह, अल-मुब्दियु या अल्लाह, अल-मुब्दियु या अल्लाह, अल-मुईदु या अल्लाह, अल-मुहय्यि या अल्लाह, अल-मुमीतु या अल्लाह, अल-हय्यु या अल्लाह, अल-क़य्यूमु या अल्लाह, अल-वाजिदु या अल्लाह, अल-माजिदु या अल्लाह, अल-वाहिदु या अल्लाह, अल-अहदु या अल्लाह, अस-समदु या अल्लाह, अल-क़ादिरु या अल्लाह, अल-मुक़्तदिरु या अल्लाह, अल-मुक़द्दिमु या अल्लाह, अल-मुअख़्ख़िरु या अल्लाह, अल-अव्वलु या अल्लाह, अल-आख़िरु या अल्लाह, अज़-ज़ाहिरु या अल्लाह, अल-बातिनु या अल्लाह, अल-वाली या अल्लाह, अल-मुतआली या अल्लाह, अल-बर्रु या अल्लाह, अत-तव्वाबु या अल्लाह, अल-मुंतक़िमु या अल्लाह, अल-अफ़ुव्वु या अल्लाह, अर-रऊफ़ु या अल्लाह, मालिकुल मुल्क या अल्लाह, ज़ुल जलाली वल इकराम या अल्लाह, अल-मुक़सित या अल्लाह,
الجامع يا الله، الغني يا الله، المغني يا الله، المانع يا الله، الزار يا الله، النافع يا الله، النور يا الله، الهادي يا الله، البديع يا الله، الباقي يا الله، الوارث يا الله، الرشيد يا الله، الصبور يا الله. اے اللہ، اے کریم اللہ، اے رحیم اللہ، ہمیں معاف فرما دے. اے اللہ، تاک رات ہے یا اللہ، پہلی تاک رات ہے. ہم سب کو شب قدر نصیب فرما، ہم سب کو شب قدر نصیب فرما، ہم سب کو جبرائیل امین کا مصافحہ نصیب فرما، ہم سب کو جبرائیل امین کا مصافحہ نصیب فرما، ہم سب کو جبرائیل امین کا مصافحہ نصیب فرما، ہم سب کے گھروں میں جبرائیل امین فرشتوں سمیت یا اللہ ان کی آمد فرما. اے اللہ، ہم سب کے گھروں میں فرشتوں سمیت جبرائیل امین کی آمد فرما، ان کی برکتوں کا نزول فرما، ان کی رحمتوں کا نزول فرما. اے اللہ، چپے چپے پہ تیرے فرشتوں نے آ جانا ہے، چپے چپے پہ تیرے فرشتوں نے آج کی رات آنا ہے. یا اللہ، ہم فقیرنیوں کو محروم نہ کرنا، ہم سب کو بھی شب قدر کی برکتیں حاصل فرما، ہم سب کو شب قدر کی برکتیں کا نزول. یا اللہ، ہمارے گھروں میں بھی شب قدر کا نزول فرما، اس کی برکتوں کا نزول فرما، اس کی رحمتوں کا نزول فرما، اس کی شانوں کا نزول فرما. تیرے مقرر فرشتے ہمارے گھر آئیں یا اللہ، ہمارے گھر میں ان برکتوں کا نزول فرما. اے اللہ، فقیر ہوں، فقیر ہوں، فقیر ہوں یا اللہ. ساری ایک امید میں اس دعا میں شامل ہوئی ہیں یا اللہ، ان سب کی دعائیں قبول فرما. یا اللہ، یہ ساری کی ساری ٹوٹی پوٹی عبادتوں کے ساتھ تیرے سامنے کھڑی ہے. تو نے ہمیں توفیق دی ہے یا اللہ، اتنے دن ہم نے عبادتیں کی ہیں، ان کو قبول فرمانا، ہمارے روزوں کو قبول فرمانا، ہماری عبادتوں کو قبول فرمانا. اے اللہ، جس نے دعاؤں کا کہا ان سب کی دعائیں قبول فرمانا. جو دین کے کام میں ہماری مدد کر رہے ہیں یا اللہ، تو غیب سے ان کی مدد فرمانا. اے اللہ، جو دعاؤں سے کر رہے ہیں تو ان کی غیب سے مدد فرمانا. اے اللہ، جو اپنی جان مال لگا رہے ہیں ان کی غیب سے مدد فرمانا. اے اللہ، ان کی نسلوں کو اس کا اجر عطا فرمانا. اے اللہ، اے اللہ، اے اللہ، کدھر جائے تیرے سوا، کدھر جائے تیرے سوا، کدھر جائے تیرے سوا. ہمیں معاف کر دے، ہمیں معاف کر دے، ہمیں معاف کر دے، ہمیں معاف کر دے. ہم سارے تیرے سامنے حاضر ہو گئے یا اللہ، ہم سارے آ گئے یا اللہ، ہمیں معاف کر دے. ہم سارے آ گئے، حافظ بچے چھوٹے چھوٹے قرآن پاک ختم کر کے بیٹھے، ہمیں معاف کر دے، ہمیں معاف کر دے یا اللہ، ہمیں معاف کر دے یا اللہ. یہ سارے حافظ بچے بیٹھے ہیں یا اللہ، یہ سارے حافظ بیٹھے ہیں، ان کے صدقے ہمیں معاف کر دے. ان کے زبر زیر قرآن پڑھنے کے صدقے ہم سب کی بخشش فرما دے. ہم سب کو شب قدر نصیب فرما دے، ہم سب کو شب قدر نصیب فرما دے، ہم سب کو شب قدر نصیب فرما دے، ہم سب کو شب قدر نصیب فرما دے. ہمارے اعمال قبول فرما لے، ہم سب کو معاف فرما دے، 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 ہم سب کو معاف فرما دے. اے اللہ، گناہوں میں بلتھڑے پتھڑے تیرے پاس آئیں یا اللہ، ہمیں معاف فرما دے. اے آسمانوں کے اللہ، اے زمینوں کے اللہ، اے دریاؤں کے اللہ، اے ہواؤں کے اللہ،
ए चौपाओं के अल्लाह, ए तमाम जहानों के अल्लाह, ए रब्बुल आलमीन हमें माफ़ फरमा दे। ए अल्लाह हमारे मर्दों की रोज़ियों में बरकतें अता फरमा। ए अल्लाह इज़्ज़तों के बाद ज़िल्लतों से बचा। ए अल्लाह जिन जिन बच्चियों की ज़िंदगियों में सुकून नहीं, उन्हें अपने शोहरों के घरों का सुकून सुख नसीब फरमा। ए अल्लाह जो जो माएँ परेशान हैं उनकी परेशानियाँ दूर फरमा। जिनकी रोज़ियाँ नहीं हैं उनके घरों में रोज़ियाँ अता फरमा। खुली रोज़ियाँ अता फरमा, खुली रोज़ियाँ अता फरमा, खुली रोज़ियाँ अता फरमा। तेरे ख़ज़ाने में किसी चीज़ की कमी नहीं या अल्लाह। अपने ख़ज़ानों से खुली रोज़ियाँ अता फरमा। ए अल्लाह गुनहगार हैं, ख़ताकार हैं, माफ़ फरमा, माफ़ फरमा, माफ़ फरमा। जहाँ अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन नार व क़िना अज़ाबल क़ब्र व क़िना अज़ाबल हश्र व क़िना अज़ाबल मीज़ान या अरहमर राहिमीन। अल्लाह के नाम सुनते हुए अपने दिल को पूरी तरह झंझोड़ दें कि वाकई अल्लाह की यही सिफ़तें, और अल्लाह से मनवा के आज अपने आप को माफ़ी दिलवा के हमने उठना है इंशाअल्लाह। अर्रहमानु या अल्लाह, अर्रहीमु या अल्लाह, अल मलिकु या अल्लाह, अल कुद्दूसु या अल्लाह, अस्सलामु या अल्लाह, अल मुअमिनु या अल्लाह, अल मुहैमिनु या अल्लाह, अल जब्बारु या अल्लाह, अल अज़ीज़ु या अल्लाह, अल मुतकब्बिरु या अल्लाह, अल खालिकु या अल्लाह, अल बारिउ या अल्लाह, अल मुसव्विरु या अल्लाह, अल गफ्फारु या अल्लाह, अल क़हारु या अल्लाह, अल वहाबु या अल्लाह, अर रज़्ज़ाक़ु या अल्लाह, अल फ़त्ताहु या अल्लाह, अल अलीमु या अल्लाह, अल क़ाबिज़ु या अल्लाह, अल बासितु या अल्लाह, अल ख़ाफ़िज़ु या अल्लाह, अर राफ़िउ या अल्लाह, अल मुइज़्ज़ु या अल्लाह, अल मुज़िल्लु या अल्लाह, अस समीउ या अल्लाह, अल बसीरु या अल्लाह, अल हकमु या अल्लाह, अल अदलु या अल्लाह, अल लतीफ़ु या अल्लाह, अल ख़बीरु या अल्लाह, अल हलीमु या अल्लाह, अल अज़ीमु या अल्लाह, अल गफ़ूरु या अल्लाह, अल शकूरु या अल्लाह, अल अलिय्यु या अल्लाह, अल कबीरु या अल्लाह, अल हफ़ीज़ु या अल्लाह, अल मुकीतु या अल्लाह, अल हसीबु या अल्लाह, अल जलीलु या अल्लाह, अल करीमु या अल्लाह, अर रकीबु या अल्लाह, अल मुजीबु या अल्लाह, अल वासिउ या अल्लाह, अल हकीमु या अल्लाह, अल वदूदु या अल्लाह, अल मजीदु या अल्लाह, अल बाइसु या अल्लाह, अल शहीदु या अल्लाह, अल हक़्क़ु या अल्लाह, अल वकीलु या अल्लाह, अल कविय्यु या अल्लाह, अल मतीनु या अल्लाह, अल वलिय्यु या अल्लाह, अल हमीदु या अल्लाह, अल मुहसी या अल्लाह, अल मुब्दियु या अल्लाह, अल मुब्दियु या अल्लाह, अल मुईदु या अल्लाह, अल मुहय्यि या अल्लाह, अल मुमीतु या अल्लाह, अल हय्यु या अल्लाह, अल क़य्यूमु या अल्लाह, अल वाजिदु या अल्लाह,
الماجد يا الله، الواحد يا الله، الأحد يا الله، الصمد يا الله، القادر يا الله، المقتدر يا الله، المقدم يا الله، المؤخر يا الله، الأول يا الله، الآخر يا الله، الظاهر يا الله، الباطن يا الله، الوالي يا الله، المتعالي يا الله، البر يا الله، التواب يا الله، المنتقم يا الله، العفو يا الله، الرؤوف يا الله، مالك الملك يا الله، ذو الجلال والإكرام يا الله، المقسط يا الله، الجامع يا الله، الغني يا الله، المغني يا الله، المانع يا الله، الزار يا الله، النافع يا الله، النور يا الله، الهادي يا الله، البديع يا الله، الباقي يا الله، الوارث يا الله، الرشيد يا الله، الصبور يا الله.